अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज, मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप लोग जहां होंगे खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। आज बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है जो हम आपके सामने लेकर आए हैं, वो है वुमेन एम्पावरमेंट। एक मसला ये है कि जब भी वुमेन एम्पावरमेंट या ह्यूमन एम्पावरमेंट की बात होती है हमारे समाज में, तो एक नुक्ता नज़र ऐसा है जिसको ये लगता है कि इट्स अबाउट मैन वर्सेस वुमेन, कि एक तरफ मर्द हजरात खड़े हैं, एक तरफ ख़वातीन हैं और दोनों की आपस में जंग है। क्योंकि जो औरत वुमेन एम्पावरमेंट की बात करती है वो एंटाई मैन होती है या वो मर्दों के ख़िलाफ़ होती है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा समाज, हमारा माशरा तरक्की करे, तो हमें जितनी भी एंटिटीज़ हमारे समाज का हिस्सा हैं, चाहे वो मर्द हो, औरत हो या ख्वाजा सरा, उनको बाइख्तियार बनाना बहुत ज़रूरी है। बाइख्तियार होने का मतलब है एम्पावर्ड होना। वो कहते हैं ना कि एम्पावर्ड पीपल एम्पावर पीपल। अगर आप सही मायनों में एम्पावर्ड हैं तो यह आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप उन लोगों की आवाज़ बन जाएं जिनकी आवाज़ कहीं स्ट्रगल में खो गई है। आप उन लोगों के साथ अपनी ताकत को और पावर को शेयर करें जो पावरलेस हैं। और क्योंकि हम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान हैं और जब बात हो विमेन एम्पावरमेंट की, तो ये हो नहीं सकता कि हम अपनी ग्लोरियस इस्लामिक हिस्ट्री में उन ख़वातीन की मिसाल ना दें जो एपिटमी थी विमेन एम्पावरमेंट की। और मेरी बहुत फेवरेट हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनसे बेहतर मिसाल ताकत की, जुर्रत की, बहादुरी की, एम्पावरमेंट की नहीं मिलती। तो जब ऐसे दीन से हमारा ताल्लुक़ हो जहाँ हज़रत खदीजा जैसी माएँ हमारे सामने हमारी रोल मॉडल्स हों, तो फिर हम क्यों डरते हैं औरत को बाइख्तियार बनाने से। आज हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान में हर फील्ड में औरत अपना लोहा मनवा रही है। डाइवर्स फील्ड्स के अंदर औरतों ने ग्लास सीलिंग को ब्रेक किया। वो एम्पावर्ड भी हैं, मगर उसके साथ साथ वो ये भी जानती हैं कि वो अपने घर को, अपनी फैमिली को, अपने करियर को आराम से मैनेज कर सकती हैं, बिकॉज दे आर ग्रेट मैनेजर्स बाय नेचर। आज हमने ये सोचा कि क्योंकि हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं, तो हमारा जो पैनल है वो भी इतना ज़बरदस्त हो और मुख्तलिफ वेरियस डाइवर्स फील्ड से इन ख़वातीन का ताल्लुक़ हो, ताकि उन सब से हम पूछें कि उनकी ज़बान में या उनके दिल में एम्पावरमेंट की डेफिनेशन क्या है। और वो कहते हैं ना कि जो भी कामयाबी का सफ़र होता है उसमें एक कॉस्ट है जो आपको बेयर करनी होती है। तो आज जबकि वो एम्पावर्ड ख़वातीन हैं, व्हाट वाज द प्राइस दे हैड टू पे टू स्टैंड वेयर दे आर टुडे। आइए मैं आपका इंट्रोडक्शन करवाती हूँ अपनी ख़वातीन के साथ। हमारी बहुत मुअज़्ज़ज़ गेस्ट्स हमारे साथ मौजूद हैं। मेरी पहली मेहमान हैं मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, जो कि MPA हैं, PTI से आपका ताल्लुक़ है, चेयरपर्सन हैं प्रोविंशियल एडवोकेसी फोरम की। उनके साथ मौजूद हैं फ़रूख नौशीन, आप ट्राइकोलॉजिस्ट हैं, समवन हु स्पेशलाइजेज़ इन स्टडिंग हेयर। हमें बालों का तो बड़ा शौक़ है और हमने अक्सर ये सुना कि मर्द क्योंकि बाल ट्रांसप्लांट कराता है तो मर्द ही बाल ट्रांसप्लांट भी करता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये बाल ट्रांसप्लांट भी करती हैं, ये लेज़र थेरेपिस्ट भी हैं। इनसे भी जानेंगे कि ये जर्नी आसान रही या मुश्किल। उनके साथ मौजूद हैं अमरीन हैदर, जो कि एंटरप्रेन्योर हैं एंड शी इज़ CEO लेट्स ग्रो टुगेदर प्राइवेट लिमिटेड। इसके अलावा बाजी एंड को का एक स्टोर इन्होंने स्टार्ट किया अपनी टीम के साथ मिलकर, जहाँ पर घर में बैठने वाली ख़वातीन जो अपने हाथ से खूबसूरत चीज़ें बनाती हैं, ये उनको वहाँ सेल आउट करती हैं ताकि उन ख़वातीन को ये फाइनेंशियली एम्पावर करें। तो ज़बरदस्त सा पैनल मौजूद है। आइए इनसे पूछते हैं एम्पावरमेंट की डेफिनेशन असल में है क्या। मुसर्रत साहिबा, आप बताइए, बीइंग अ सक्सेसफुल पॉलिटिशियन, सियासत एक ऐसी फील्ड है जिसमें मैं आपसे पहले भी बात करी थी कि हमें एक मर्द नज़र आता है, कड़वा सा, बिटर सा, जो या तो सियासत में होगा या उनका एक एक्सपीरियंस ऐसा रहा होगा पॉलिटिक्स से विच मेक्स हिम बेटर विद टाइम। ख़वातीन हमें उतनी नज़र नहीं आती सियासत में जितनी नज़र आनी चाहिए। डू यू एग्री कि अभी भी पाकिस्तान में औरतों की रिप्रेजेंटेशन इतनी नहीं जितनी होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। और आई जस्ट वांट टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ दैट आई एम हेडिंग एंड चेयरिंग स्टैंडिंग कमेटी ऑन होम इंटीरियर, होम डिपार्टमेंट की जो यस इट्स द स्ट्रॉन्गेस्ट कमेटी इन द पार्लियामेंट जी। और ये भी समझा जाता है कि ये शायद जो होम डिपार्टमेंट है, इंटीरियर है, जो कि पुलिस वगैरह, थाने, जेलें इसके अंडर आती हैं, तो ये भी शायद मर्दों के पास ही होना चाहिए। सो आई एम थैंकफुल टू माई लीडरशिप एंड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के उन्होंने हम जैसे जो फैमिलीज़ या बैकग्राउंड की ख़वातीन थी उनकी वजह से हम पॉलिटिक्स में आई। और आप ये देखें कि अभी बहुत डिफरेंट किस्म की जो कह लें कि हर मकतबा फ़िक्र से जो ख़वातीन हैं, पढ़ी लिखी, एजुकेटेड, अच्छे बैकग्राउंड्स, तगड़ी फैमिलीज़ वाली, साउंड बैकग्राउंड्स वाली, वो आई हैं। और उसकी वजह ये है कि उससे आपकी सोसाइटी के ऊपर इम्पैक्ट पॉजिटिव, जैसे पॉलिटिशियंस के बारे में यही समझा जाता है कि कोई अच्छे बैकग्राउंड, अच्छे से मुराद
नाइस हम्बल एजुकेटेड बैकग्राउंड के वो लोग आपको पहले कम नज़र आते थे, लेकिन अभी चीज़ें डिफरेंट हैं। उसकी वजह यह है कि जब प्राइम मिनिस्टर ने कोई 25 साल पहले अपनी स्ट्रगल ये शुरू की, तो बहुत सारे लोग जो उनको पसंद भी करते थे, लेकिन वो पॉलिटिक्स को नो गो एरिया समझते थे अपने लिए, अपनी फैमिलीज़ के लिए। लेकिन वो चाहते थे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विजन एंड जो उनकी स्कूल ऑफ थॉट है उसको वो सपोर्ट करें। तो कुछ लोग बैक एंड पे रह के करते रहे, फिर फाइनली हमने भी कोई, मैंने और मेरे मियाँ ने ऑलमोस्ट हमें 12 साल हो गए हैं पीटीआई को ज्वाइन किया। सिर्फ यही चीज़ जो आप कह रही हैं कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में रियल चेंज आए और हमारे बच्चे जितना ड्रेन हुआ यहाँ से ब्रेन कि जो बच्चे बाहर पढ़ने के लिए गए वो वापस नहीं आते, बिकॉज उन्हें यहाँ पे इक्वल अपॉर्चुनिटीज़, राइट्स और ये सब कुछ नहीं नज़र आता था। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिए, मुअज़्ज़म माशरों के अंदर कानून की इजारादारी, इम्प्लीमेंटेशन, कवानीन तो सारी दुनिया में एक जैसे हैं। आई जस्ट वांट टू टेल यू, ऑलमोस्ट मिलते जुलते हैं। आपके जितने भी लेजिस्लेशन है, बेसिक राइट्स हैं, वो ऑलमोस्ट मिलते जुलते हैं। सिर्फ मतलब हल्का फुल्का सा रिलीजन का फ़र्क है, उसमें भी ह्यूमन राइट्स कम्स फर्स्ट, इंसानियत का सबक देते हैं। खैर किस्सा मुख्तसर हमने ये कि अगर हम चाहते हैं कि हम अपने मुल्क में रहें, हमारी आने वाली नस्लें रहें, तो इस मुल्क को ठीक करने के लिए अपनी कंट्रीब्यूशन हमें डालनी होगी। देन आई केम इन पॉलिटिक्स एंड उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो आपका टॉपिक है, मैं उसकी तरफ आती हूँ। देखें, जो मर्द और औरत हैं, अल्लाह ताला ने इनको बराबरी की बुनियाद पे पैदा किया है। जो बेसिक चीज़ हैं वो ये है कि हम इंसानों ने इसको टफ किया कि जहाँ भी आप याद कर रखो कि अगर मतलब एक औरत के लिए, मर्द के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ अपनी औलाद होती है। जब आप अपनी औलाद के साथ भी कंपटीशन का एनवायरनमेंट क्रिएट कर लोगे ना, तो फिर वहाँ पे व्हेन देयर इज अ रेस, समवन इज अ विनर, समवन इज द लूजर। लाइफ के अंदर ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसमें ये कि आप जब इट्स है क्या, लाइफ है क्या, ह्यूमन बीइंग्स, ये शेयरिंग है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की, जिम्मेदारियाँ हैं जो कायनात में जितनी भी जो आपके जो अल्लाह ताला की जो क्रिएशंस हैं उसमें सबसे सुपर ह्यूमन तो हम ही हैं ना, इंसान। तो उसमें हमें जो अशरफुल मखलूक़ात, हमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सबसे पहले समझना है एज एन इंडिविजुअल, मैन और वीमेन, मेल फीमेल से निकल के इंसान, उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, शेयरिंग, रोल। एक रोल आपका, एक मेरा है। जैसे आपका रोल फ़र्क है, मेरा फ़र्क है, इसी तरह मैन एंड जो वीमेन है, मेल फीमेल के भी रोल्स डिफाइंड है अल्लाह की तरफ से भी। उसमें कंट्रीब्यूशन कौन कितना अच्छा डाल सकता है, एक ये चीज़, ये आप अपने घर से शुरू करो। घर बेसिक यूनिट है किसी सोसाइटी का, मुआशरे में, एंड देन आपके मुल्क में। अब जो कामयाब, रियल कामयाबी किसी भी खातून की क्या है, आई जस्ट वांट टू शेयर माय एक्सपीरियंस। ज़रूर। कामयाबी रेस में नहीं होती, हमने हारना जीतना नहीं है, हमने इक्वल रह के कंफर्टेबल करके। याद रखें, जब आप कंफर्टेबल नहीं हो, दुनिया की बड़ी से बड़ी अचीवमेंट ले लो, जब आप खुश नहीं हो उसका कोई फायदा नहीं, आप सेलिब्रेट नहीं कर सकते। आप फिर उसके अगली बात, कुछ लोग करियर में, वो दोनों, मैं इंडिविजुअल्स की बात कर रही हूँ, इतना डूब जाते हैं एक अजीब सा कंपटीशन बना के। सक्सेस लेना इंसान की नेचर के अंदर है, जिबिलत के अंदर शामिल है, फितरत में। उस सक्सेस में अगर आप अल्टीमेटली लूजर बनते हैं तो वो किसी काम की नहीं है। मसलन एज ए मदर अगर मैं फेल हो जाती हूँ, एज ए वाइफ फेल हो जाती हूँ, एज ए डॉटर हम फेल हो जाते हैं, तो हमने अचीव क्या किया एंड ऑफ द डे? फिर ये इन चीज़ों को समझ के आप चलें तो बहुत आसान है। मैनेजमेंट है, और आपने तो, औरत तो गुरु है मैनेजमेंट की बाय नेचर। अल्लाह ने हमारे अंदर इतनी एक्सेप्टेबिलिटी, हमें अल्लाह ने बहुत फ्लेक्सिबल रख के बनाया है। तो हमें क्या करना है कि होता ये है कि कुछ मिथ्स हैं, सोसाइटीज़ हैं, कल्चर फ़र्क होते हैं, कल्चर का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है आपकी लाइफ के ऊपर। उस कल्चर के अंदर जब मेरा मौसम वेस्ट से नहीं मिलता तो मेरा ड्रेस भी नहीं मिलता। उन्होंने कुछ और पहनना है, हमने कुछ और पहनना है, मौसम की वजह से भी। फिर कल्चर नहीं मिलता। याद रखें, कल्चर तो मजहब के ऊपर भी भारी है। सी, हम मुसलमान हो गए लेकिन हमारी शादियां आज भी उसी तरह से हो रही हैं जैसे हिंदुओं की होती थी, बिकॉज कल्चर इज द सेम। फिर हमें करना ये है कि हमें अपने मर्दों के साथ अपनी सोसाइटी के अंदर, चूंकि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी
صرف ہماری نہیں ہے. اگر آپ ویسٹ میں ایک سینچری It's the پیچھے same. دیکھو, بالکل ٹھیک ہے, تو کیا تھا, بالکل. ان کو رائٹس ملے. ہم نے ریس کریٹ کیے بغیر کمفرٹیبل رکھتے ہوئے اپنی سکسیس لینی ہے, جو کہ الٹیمیٹ اینڈ آف دا ڈے میں لوزر بن کے نہ بیٹھی ہوں. آئی بلیو میرا ایک کیلکولیشن ہے کہ میں قوم کے بچوں کے لیے کیا کر سکتی ہوں اگر میرے اپنے بچے ڈسٹرب ہیں. میرا اپنا گھر ٹھیک نہیں ہے تو میں نے شہر کو, ملک کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. بالکل. پھر میں نے باقی لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں میں کیسے لا سکتی ہوں جب میرے جو امیجیٹ رشتے ہیں جن کا میں سوسائٹی میں بھی جواب دہ ہوں اور اللہ کے آگے بھی جواب دہ ہوں, میری پرائم رسپانسبلٹی تو وہ ہے. تو ہمیں انصاف کرتے ہوئے, رشتوں کے تقاضوں کو سمجھتے ہوئے جب ہم کامیابی لینے کی ایفرٹ کرتے ہیں, یقین مانے آپ کو ہر رشتہ سپورٹ کرتا ہے. اور اس میں وہی الٹیمیٹ سکسیس ہے. اگر میں نے گھر توڑ کے کامیابی لی, آئی ایم لوزر. سوسائٹی کے اندر بروکن ہاؤسز اینڈ بروکن فیملیز کے اوپر تو ویسٹ بھی انویسٹ کر رہا ہے. ایسا ہی ہے, کیونکہ ایک ہیلدی مائنڈ آپ دے ہی نہیں سکتے ہو. ہیلدی بچہ اگر سوسائٹی کو آپ نے نہیں دیا تو آپ نے اپنے ملک کی کیا خدمت کی. ویری ویل سیڈ مسرت, بیوٹیفلی سیڈ. فاروق, آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ہر امپاورڈ عورت, جس طرح مسرت نے بھی کہا کہ پیپل اون یو, آپ کی اپنی فیملی آپ کو سپورٹ کرتی ہے, لیکن یہ سپورٹ سسٹم آپ کو گھر سے باہر نکل کر نہیں ملتا. ایک طاقتور عورت سے لوگ انٹیمیڈیٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ مرد ہوں یا خواتین ہوں. جب آپ نے سوچا کہ آپ ٹرائیکالوجسٹ بنیں گی, تو یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جو کہ میل ڈومینیٹنگ فیلڈ ہے, تو آپ نے جب یہ ڈیسائیڈ کیا تو آپ کو لگا دیٹ یو ہیو بیکم تھریٹ فار اے لاٹ آف مین آؤٹ سائڈ, یا اس فیلڈ میں؟ بالکل لگا, اور ابھی بھی لگتا ہے, اور ابھی بھی میسیجز پہنچتے رہتے ہیں. اصل میں ہماری سوسائٹی کا ایک پرابلم ہے کہ ہم یہ سمجھ, جیسے انہوں نے کہا اسی چیز کو میں کنٹینیو کروں گی, کہ ہم عورت کی جاب یا عورت کی نیچر جو ہے اس کو پسند نہیں کرتے. بہت سارے مرد, سارے مرد نہیں, بہت سارے مرد نہیں چاہتے کہ عورتیں جو ہیں وہ اپنی فیلڈ میں آگے بڑھیں. یا آپ یہ کہہ لیں کہ اگر ایک عورت اپنی جاب اچھے طریقے سے جہاں بھی وہ ہے, گھر کے اندر ہے, آفس کے اندر ہے, کلینک کے اندر ہے, اگر وہ نہیں کر رہی تو اوبویسلی وہ بھی خرابی کر رہی ہے. اب جو آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے, جب میں اس فیلڈ میں آئی تو سب سے بڑی سپورٹ جو تھی وہ میرے فادر کی تھی, کیونکہ جو سنتا تھا ہیئر ٹرائیکالوجی, اچھا یہ تو باربر شاپ والا کام ہے, یہ کیا کام ہے, آپ کو اس میں کیا ملے گا. اور میں نے جو سب سے بڑی پرائس پے کی کہ میں جب کام کر رہی تھی 10 سے 12 سال, آئی واز ہینڈ ٹو ماؤتھ. میں کوئی بہت اچھی ارننگ نہیں تھی میری, اور سب لوگ کہتے تھے دیکھیں آپ کے جو کمپٹیشن میں لوگ ہیں وہ کہاں چلے گئے, کیونکہ اس کی زیادہ جو اویئرنیس یا آپ کہیں مانگ تھی وہ دبئی کے اندر تھی. تو سب لوگ بلاتے تھے جو کلیگس تھیں کہ وہاں آ جاؤ, وہاں کام کرو. پاکستان میں تو لوگ کرانا نہیں چاہتے ہے ٹرانسپلانٹ, یہاں پہ آپ کو کیا ملے گا, آپ دیکھیں ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں. لیکن آپ نے چوز کیا کہ آپ پاکستان میں رہ کر میں نے چوز کیا کہ کچھ بھی ہو جائے, میرے والد ادھر ہیں. میرے والد نے پاکستان کو اس لیے نہیں چھوڑا تھا کیونکہ انہوں نے پرائس پے کی تھی. انہوں نے اپنا سارا خاندان لوز کیا تھا جب تقسیم کے اندر, ان کے وہ بالکل تنہا رہ گئے تھے. تو جب میرے فادر نے چوز کیا تو میں نے چوز کیا کہ کچھ بھی ہو جائے میں نے پاکستان کو نہیں چھوڑ کے جانا, میں یہاں ہی کام کروں گی. اور آج کوئی بھی فرخ نوشین کا نام لیتا ہے تو ساتھ یہ ضرور کہتا ہے کہ سب سے اچھا ہیئر ٹرانسپلانٹ کرتی ہیں. کیوں کرتی ہیں؟ کیونکہ یہ کام باریکی کا, تخلیق کا ہے, اور تخلیق اللہ نے عورت کے ذمہ لگائی ہے. جتنی خوبصورت تخلیق عورت کر سکتی ہے, مرد اس طرح سے نہیں کر سکتا. اور یہ بڑے پیشنس کا کام ہے کہ آپ نے ایک بال کو اٹھانا ہے, اینگل پہ پرونا ہے, سینہ پرونا ہے, اور سینہ پرونے کا کام خواتین زیادہ اچھا کر سکتی ہیں. فرق میں یہ کہتی ہوں کہ بات کون اچھا کرتا ہے کون نہیں کرتا, جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو وہ اپرچونٹی ملنی چاہیے. جو تعلیم مرد کے لیے وہ تعلیم عورت کے لیے بھی ہی امپورٹنٹ ہے. اور یہ تعلیم آپ کے پیشن پہ ہیں, آپ جتنا ایکسپلور کریں گے آپ کو آئے گا. آپ سوچیں گے کہ جو میں نے سیکھ لیا کافی ہے, اس دن آپ پیچھے رہ جائیں گے. جس دن آپ سوچیں گے کہ اس چیز کو میں نے اچھا کیسے کرنا ہے, اور جب آپ ہیئر ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں تو آپ کو روز ایک نیا چیلنج سامنے آتا ہے, نیا کلائنٹ سامنے آتا ہے, نئی سکن سامنے آتی ہے, نیا ہیئر سٹرکچر سامنے آتا ہے. ہر لوگوں کی سکن اور بال ایک جیسے نہیں ہوتے جیسے آپ دیکھنے میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. جب وہ ہمارے سامنے آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی سکن پہ کا ٹیکسچر پچھلے کلائنٹ سے بالکل چینج تھا. اس کے اوپر آپ نے کتنا پریشر دینا ہے, کتنی انرجی لگانی ہے, کتنی توجہ دینی ہے, جو آپ روز کچھ نہ کچھ نیا بالکل سیکھ ایک رہی ہیں نیچر کے پینٹنگ کی طرح عورت کی نیچر میں ہے. کیا بات ہے, بیوٹیفل.
کہتے ہیں امرین ود گریٹ پاور کمز دی گریٹ رسپانسبلٹی. جب اللہ آپ کو ایک طاقت دیتے ہیں تو پھر آپ کی ذمہ داری بھی بڑھ جاتی ہے, اور آپ بینگ این انٹرپرینور اس ذمہ داری کو بخوبی نبھا رہی ہیں. تھوڑا سا ہمیں بتائیے لیٹس گرو ٹوگیدر کیا ہے, اور یہ باجی اینڈ کو جو اسٹور بنانے کا اسلام آباد میں خیال کس طرح آیا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. لیٹس گرو ٹوگیدر بیسیکلی ایک کمیونٹی ہے. ہماری کمیونٹی میں زیادہ تر ہوم بیسڈ ویمن انٹرپرینورز ہیں. یہ وہ خواتین ہیں جن کے اندر ٹیلنٹ تو تھا, بٹ بیکاز گھر کی رسپانسبلٹیز اتنی زیادہ تھیں کہ وہ بہت زیادہ کام نہیں کر پاتی. ہم نے ان کے اندر یہ کانفیڈنس پیدا کیا ہے کہ آپ تھوڑا کام بھی کر رہے ہیں تو وہ بہت زیادہ ہے جو آپ ان رسپانسبلٹیز کے ساتھ کر رہے ہیں. تو ہم نے اپنی کمیونٹی کا ایک سلوگن ہے ہمارا, میرا فن میرا فخر, اور اس سلوگن کے اندر ہم رہ کے بہت امیزنگ کام کر رہے ہیں. ہماری جتنی بھی خواتین ہیں وہ زیادہ تر کرافٹرز ہیں جو ہاتھ سے کام کرتی ہیں, اور آل آف دیم آر ڈوئنگ دیئر سیلف, مطلب ان کے پاس ورکرز نہیں ہیں. اور پھر ایگزیبیشنز اور ان ساری چیزوں کے تھرو ہم نے اپنا کام سٹارٹ کیا. اور اب باجی اینڈ کو ہماری ایک ملٹی کرافٹر سٹور ہے جس میں ان سارے 40 کے قریب کرافٹرز کا ہم نے کام ڈسپلے کیا ہوا ہے, جو فی الحال صرف ٹوئن سٹیز سے ہیں, راولپنڈی, اسلام آباد, جہلم اینڈ واکنڈ. بٹ انشاءاللہ پورے پاکستان سے ہم خواتین کا کام وہاں پہ لے کر آئیں گے. یہ ایک بہت چھوٹا سا انیشیٹو ہے ہمارا اپنی مدد آپ کے تحت, بیکاز میرا یہ ماننا ہے کہ ڈونٹ ویٹ فار اینی ون, آپ اپنی حالت چینج خود کرنا شروع کریں تو اللہ پاک آپ کی مدد کرتے ہیں. تو یہ جو ابھی باجی اینڈ کو ہے یہ ہماری ہی ایک کمیونٹی ممبر ہیں, وہ بھی خاتون ہیں, اور ہماری ضرورت کو سمجھتے ہوئے انہوں نے ہمیں ایک جگہ دی ہے جو بہت ہی نامنل پرائز میں انہوں نے رینٹ آؤٹ کی ہے, اور اس طرح ہم چلا رہے ہیں. اور ہماری کمیونٹی کا بیسک پرپز ہی یہ ہے کہ ویمن سپورٹ ویمن اینڈ میریکلز ہیپن. تو الحمدللہ ویمن سپورٹ ویمن میریکلز ہیپن. اور آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ آپ خواتین کو اکنامکلی فائنینشلی امپاور کر رہی ہیں, اور اس سے مجھے اپنے بچپن کا ایک واقعہ یاد آ گیا. آئی تھنک آئی واز ان گریڈ 3, اور رحیم یار خان سے میرا تعلق ہے, چھوٹے سے شہر سے, اور میری امی ایک نارمل ہاؤس وائف ہوا کرتی تھیں. اور مجھے یاد ہے کہ جب مجھے آرٹ اینڈ کرافٹ کا بڑا شوق تھا, جس طرح امرین بھی ان لڑکیوں کو, خواتین کو سپورٹ کر رہی ہیں, تو میں کچھ ہاتھ سے بنا کر اٹالین ڈو کے فلاورز بناتی تھی, اور اس سے پکچر فریمز بناتی تھی, ہینڈ میڈ کارڈز بناتی تھی, کیونکہ بچپن سے ہی آرٹ کا بڑا شوق تھا. تو مجھے یاد ہے میری والدہ رحیم یار خان کے چھوٹے سے شہر میں ایک اسٹیشنری شاپ پر جایا کرتی تھیں, اور میرا سارا آرٹ اینڈ کرافٹ وہاں ڈسپلے پر رکھواتی تھیں. پھر لوگ آتے تھے, خریدتے تھے, اور جو بچ جایا کرتے تھے وہ میری والدہ خود خریدتی تھیں, اور گھر آ کر کہتی تھی دیکھو سارے کے سارے سیل ہو گئے, کچھ اور بناؤ. And now when I look back and I see کہ اس وقت میری والدہ, I was in grade 3, میری والدہ مجھے ایک انٹرپرینور بنا رہی تھی. ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا, ان کے پاس کوئی کوالیفیکیشن نہیں تھی, لیکن mothers play a significant role when it comes to empowering young girls. مسرت آپ نے بات کی ماؤں کی, کہ ان کا رول بڑا امیزنگ, بڑا اسٹرانگ ہے. کیسے ہم اپنی تربیت میں اپنی بیٹیوں کو یہ بتائیں that they are not lesser human beings, they are not inferior, وہ برابر ہیں. یہ جو آج کل آپ کو پتہ ہے یہ بہت سارے ایشوز بھی آ رہے ہیں سامنے, اس میں کہیں نہ کہیں وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ تربیتوں میں کمی رہ گئی ہے. تو سوسائٹی میں یہ جو اتنی انریسٹ ہے اور کوئی کسی کی رسپیکٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. دیکھیں ساری چیزیں رسپیکٹ سے شروع ہوتی ہے, دس از دا منیمم تھنگ. اور ہمیں ابھی نظر آ رہا ہے کہ سب حیوان ہیں. بندہ بات کرنے میں کسی کے آرگیومنٹ کو ٹالریٹ نہیں کر پا رہا. دیکھو اوپینین ہر ایک کی اپنی ہے. وی شوڈ لرن فرسٹ کہ ہم نے دوسرے کے لائف سٹائل کو, اس کا جو اس کو اچھا لگتا ہے, مناسب لگتا ہے, اس کو ہمیں رسپیکٹ کرنا سیکھنی چاہیے. ایکسیپٹیبلٹی ہونی چاہیے دوسرے کے نارمز کی, ویلیوز کی. آپ کا مذہب یہ سکھاتا ہے. بیسک ایک انسان کی پہلی چیز ہی یہ ہے جو اس کو اینیمل سے سپیریئر کرتی ہے. میں اس چیز کے اوپر تو آتی ہوں. آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ کہ پرائم منسٹر عمران خان نے جو احساس پروگرام کے تحت جو لوننگ خواتین کے لیے, آپ کو پتہ ہے کہ یہ ریسرچ ہے اور یہ ایک ریالٹی چیک ہے کہ خواتین جو جتنے بھی لونز ہوتے ہیں سب سے اچھی وہ پے بیک کرتی ہیں. اس میں 100% ہے. تو لیکن اس میں ایک نیگیٹو چیز بھی ہے. انفارچونیٹلی ہم نے جتنے بھی لونز خواتین کے لیے اناؤنس کیے اس میں سے 5% بھی نہیں یوٹیلائز ہوئے. عورتوں کو پتہ ہی نہیں ہے. تو ناؤ میں نے اس میں سوچا ہے کہ میں خود بھی اس کی لیڈ لوں گی, اور ہم ساری خواتین پہلے سوشل میڈیا اینڈ میڈیا کو یوز کر کے ہم ایک کیمپین, اویئرنیس کیمپین چلانے لگے ہیں کہ گورنمنٹ تو پیسے لے کے بیٹھی ہوئی ہے,
خواتین لینے والی نہیں ہیں بیکاز ان کو پتہ ہی نہیں ہے. تو آپ کی سپوز آپ پلیز, یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ جو آپ کی آرٹ اینڈ کرافٹ یا جو بھی آپ کام کر رہی ہیں, آپ اس میں ان خواتین کو ایجوکیٹ کریں کہ وہ جو ایک سنگل عورت اتنا ٹیلنٹ لے کے خود کام کر رہی ہے, وہ اپنے ساتھ ورکرز رکھ سکے, ان کی لوننگ کرائیں. اور ان کو یہ طریقے نہیں آتے بیسیکلی, جو آپ کے گھر کے اندر بیٹھی ہوئی خواتین ہیں, چاہے ایون کچھ ایجوکیٹڈ بھی ہیں تو ان کی اپروچ نہیں ہے, ان کو سینس نہیں ہے کہ یہ کیسے ہوتا ہے. تو اس میں یہ ایک سروس کاؤنٹر بنائیں. یہ اتنی آپ کا تو یہ بزنس ماشاءاللہ بڑھے گا ہی بڑھے گا, آپ ہر شہر میں کھولنے کے قابل ہو جائیں گی. اور یہ ایک خاتون ہے, وہ ایک بہت بڑی, آپ امیجن کرو نا کہ چھوٹی چھوٹی اسمال انڈسٹریز, بنگلہ دیش اسمال انڈسٹریز, یہ جو گھروں میں خواتین, جو کیپس بناتی تھی, جو کام کرتی تھی, اس سے ان کی, آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی کتنی آگے گئی ہے. تو یہ آپ ایک اس چیز کا بھی کریڈٹ لیں, اور یہ آپ ہمارے احساس پروگرام کو اگر آپ کہیں گی تو میں آپ کو لنک اپ بھی کر دوں گی کہ جو ینگ خواتین ہیں, ینگ بچیاں جو اس طرح کی ٹیلنٹ رکھنے والی, بیکاز آپ کا تو ایک ہے نیٹ ورک, تو اس میں ان کو گائیڈ کریں کہ وہ لونز لیں اور پھر وہ اپنے کام کو بڑھائیں, اور پھر اس طرح آپ ہر شہر میں اپنا ایک آؤٹ لیٹ کھول پائیں گی. اور میں اپنے ویورز کو یہ بات کہتی چلوں, دس از واٹ ٹرو ویمن امپاورمنٹ از, کہ جب آپ کے پاس طاقت ہے, ریسورسز ہے, ایک ویژن ہے, تو اس طریقے سے نیٹ ورکنگ کرنے کے ساتھ آپ لوگوں کی زندگیوں کو بدل سکتے ہیں. جو چیزیں آپ کے پاس اللہ نے آپ کو دی ہیں, اللہ کے دیے ہوئے میں سے بانٹنا کوئی کمال نہیں ہے. مجھے اتنا افسوس ہوا کہ جب مجھے یہ پتہ چلا کہ اس میں سے 5% بھی یوٹیلائز نہیں ہوا. ایکچولی ہمارے اوپر سوسائٹی کے بھی بڑے پریشرز ہیں, ہماری فیملی کے بھی پریشر ہوتے ہیں. ابھی یہ جو بزنسز ہیں ان کو ہم ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ آپ اس کو رجسٹر کرائیں اپنے بزنس کو. اس میں عورتوں کو ایک یہ کہا جاتا ہے, مرد ہی گھر کی فیملی کہتی ہے کہ مت لینا قرضہ, ڈوب جائے گا, کہاں سے واپس کرتی پھروگی, پریشر ہوتا ہے کہ ہمیں نہ دینا پڑے. رجسٹریشن کراؤ گے کمپنی کی تو ٹیکسز میں مارے جاؤ گے, اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو ہم اپنی کمیونٹی کے تھرو اپنی خواتین کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ آپ اپنے بزنس کو رجسٹرڈ کرائیں, اس کو اون کریں. نہ صرف ہم, لائک میرا ایک پرسنل جو چھوٹا سا بزنس ہے, میرے ساتھ 20-25 خواتین ہیلپرز ہیں جو ماشاءاللہ اچھی ارننگ کر رہی ہیں, وہ اپنا گھر چلا رہی ہیں. اسی طرح جب یہ ساری خواتین ابھی انڈیویجول ہیں اور یہ اپنے اپنے ورکنگ سیٹ اپ بنائیں گے تو obviously اکانومی کو تو ہم ہیلپ کر رہے ہیں. اور اٹس اے ویری پازیٹیو تھنگ کہ مطلب میں تو کہتی ہوں ہم نے تو کرافٹ کمپین چلائی ہوئی ہے. مطلب میں نے بزنس سٹارٹ کیا بیکاز میں ڈپریشن کی طرف جا رہی تھی کچھ فیملی پرابلمس کی وجہ سے. تو میں نے جب بزنس سٹارٹ کیا تو مجھے فیل ہوا کہ جو مجھے ہیلتھ ایشوز تھے وہ بھی میں بھول گئی ہوں, اور سب لائک بزی مائنڈ از اے ہیلدی مائنڈ. میرے لیے کوئی کہتا ہے کہ ساس خالی ذہن کرتا ہے جو بیٹھا ہے, ساس نندے, یہ سارے پرابلمز میرے لیے کچھ بھی نہیں ہیں, بالکل وہ میٹر ہی نہیں کرتے جب آپ کا ویژن بڑا ہو. بالکل. فاروق مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ امپاورڈ ہونا چاہتی ہیں, when you become empowered, اس جرنی میں ایک ڈریمر ہونا کتنا ضروری ہے, آؤٹ آف دا باکس سوچنا ایک عورت کے لیے کتنا ضروری ہے؟ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ کا کام آپ کا ویٹ کر رہا ہے اور آپ سو رہے ہیں تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. ہماری سوسائٹی میں جو تھوڑی سی کمی ہے وہ ہے پنکچوئل ہونا. اگر آپ کو کسی نے بلایا ہے 11 o'clock تو اس کا مطلب ہم 12 o'clock لیتے ہیں. یہ ہماری, اگر ہم یہ چیزیں ٹھیک کر لیں اپنے اندر تو میرے لیے جو سب سے زیادہ ضروری ہے پنکچوئل ہونا. لائک میں ڈریمر کے ساتھ ساتھ میں نے اگر اس مقام تک ہوں تو اس وجہ سے ہوں کہ میں نے ہمیشہ وقت کی بہت پابندی کی ہے. میرے لیے وقت, ٹائم از منی فار می. میں صبح اٹھتی ہوں, میں اپنا پورا گھر مینیج کرتی ہوں, ایک ایک چیز میک شور کرتی ہوں کہ کون سی چیز کہاں پڑی ہے اور واقعی وہاں پڑی ہے. ایک ایک چیز کو آج بھی میں خود کرتی ہوں. جو چیز میں خود کر سکتی ہوں, جو میری خود کی سیٹسفیکشن ہوتی ہے, کلینک سے لے کے, آفس سے لے کے, گھر سے لے کے, ایک ایک جگہ میں خود اس کو دیکھتی ہوں. ایون کہ اکثر وہ کلینر آ کے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میں ٹیبل کلین کر رہی ہوں, مجھے نہیں لگ رہا ہوتا, بجائے کہ میں شاؤٹ کروں کہ کیوں نے ٹھیک کیا, میں اس کو خود ٹھیک کر صاف کرتی ہوں اور میں اس کو بلاتی ہوں, دیکھو کہ یہ میں نے خود کلین کیا ہے. تو سب سے بڑا ضروری ہے کہ ڈریمر ہونا اور پریکٹیکل ہونا. آپ اگر ہمارے کام کے اندر میں رہیں گے آپ یہ سوچیں کہ کوئی آ کے کر دے گا, جو چیز آپ نے سوچنا ہے کہ یہ میں نے خود کرنا ہے وہ آپ بہت اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. تو ڈریمر ہونے کے ساتھ ساتھ تو آپ نے بہت زیادہ ڈیڈیکیٹڈ بھی ہونا ہے. ایک چیز دیکھنے میں آتی ہے, میں ایک خاتون ہے, ان کا نام نہیں لوں گی, شی از اے CEO آف سم XYZ کمپنی. انہوں نے اپنی اسپیچ میں ایک بات کہی, انہوں نے کہا کہ آئی ایم ویری پاورفل رائٹ ناؤ, اور میں بہت پیک پر ہوں اپنے کریئر کے, بٹ اٹس ویری لونلی اپ ہیئر.
کہ میں بہت اکیلی ہوں. مسرت صاحبہ مجھے بتائیے کہ کیا عورتیں امپاورمنٹ کے نام پر کیا اتنی آگے نکل جاتی ہیں کہ اپنے ساتھ ان خواتین کو جن کو واقعی ان کو ساتھ لے کر چلنا تھا ان کو پیچھے چھوڑ جاتی ہیں, شاید اسی لیے اس پوزیشن پر آ کر وہ خود کو تنہا محسوس کرتی ہیں؟ جی میں نے یہ بہت سارے آئی ایم سوری میں کچھ بٹر ریالٹیز آپ کے سامنے رکھوں گی جی کہ یہاں پہ لوگ سکسیس میں فائنینشیل سکسیس کی بات کر رہی ہوں, کریئر والی چیزوں میں اتنا وہ سیلفش میں کہتی ہوں ہو جاتے ہیں. دیکھو بیلنس قرآن پاک میں ہر جگہ توازن کے ساتھ آگے بڑھنا ہی سکسیس ہے. الٹیمیٹ سکسیس یہ ہے کہ آپ اپنے کریئر میں سب سے پہلے آپ کا نام آئے اور لوگ آپ کی رسپیکٹ کرنے کو ان کا دل کرے. کریئر ود رسپیکٹ کھو کے کچھ بھی گین کیا ہے دیٹ از الٹیمیٹ لاس. نمبر 1. نمبر 2 کہ آپ کو لوگ ایک بیلنسڈ اور ٹوٹیلٹی میں کامیاب انسان جانے. وہ کیا ہوتا ہے کہ جو اپنے کریئر میں بھی سکسیس کو انجوائے کرے, اس کی جو رسپانسبلٹیز تھیں وہ اس نے بہت اچھے سے نبھائی ہوں. تو رسپانسبلٹیز میں سب سے پہلے اپنے بچوں کی تربیت, پیرنٹس تو دونوں ہی ہیں نا, میل فیمیل دونوں ہوتے ہیں, انہوں نے سوسائٹی میں اچھے سٹیزن دینے ہیں سب سے پہلے یہ, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے جب کامیابی وہ انجوائے ہوتی تب ہے جب آپ پیٹس رکھ کے نہ پھر رہے ہوں, آپ کے پاس نہ بیٹا ہو نہ بیٹی ہو, نہ کوئی رشتہ نہ بچے, نہ فیملی ہو, تو وہ کوئی لائف نہیں ہوتی. اللہ نے, ہم سوشل اینیمل ہیں, اللہ نے ہمیں سوسائٹیز کے لیے پیدا کیا ہے, اکیلے رہنے کے لیے نہیں. یہ کوئی لائف نہیں ہوتی کہ مجھے تو پسند ہے. اللہ نے جو چیزیں آپ کے لیے, ظاہر ہے وہ ہمارا کریٹر ہے اور ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے, تو وہ ہمیں اداس نہیں دیکھنا چاہتا, وہ ہمیں خوش اور خوش ہی. آپ کو پتا ہے کہ کچھ لوگوں کو, آپ نے جن کے پاس بہت دولت ہوتی ہے ان کو یہ کہتے سنا ہوگا کہ یہ اتنی ساری پیسہ بھی دولت بھی مجھے خوشی نہیں دے رہی. ڈپریشن کیوں ہے, کیوں لوگوں کو گولیاں کھانی پڑتی ہیں سونے کے لیے؟ بیکاز کہیں نہ کہیں ان سے زیادتی ہوئی ہوتی ہے اور وہ اپنے ساتھ پہلے کرتے ہیں. جب آپ رشتوں کو کھوتے ہو تو یو آر دا لوزر فرسٹ نا, کہ آپ کی کوئی کیئر کرنے والا نہیں, کوئی پیار کرنے والا نہیں. اور پھر میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ میرے میاں ماشاءاللہ ہی از اے سکسیسفل بزنس مین, ٹاپ پہ ہیں الحمدللہ, سکسیسفل پولیٹیشین. جو ان کو رسپانسبلٹی پرائم منسٹر نے, بڑی امپورٹنٹ ہے پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے لیے فوڈ سیکیورٹی دی ہے, اس کو بڑے اچھے سے ایمانداری سے نبھا رہے ہیں. اور اگر آپ ان کی فیملی, میں وائف ہوں, بچے ہیں, جتنے بھی ان کے رشتے ہیں, ان سے بات کرو, ہر کوئی یہ کہے گا ہی از دا بیسٹ, ہی از دا بیسٹ. ان سے اچھا کوئی نہیں ہے ہر رشتے میں. بیٹا بیسٹ, بھائی بیسٹ, شوہر بیسٹ, باپ بیسٹ. تو آئی آلویز ٹرائی ٹو بی لائک دیٹ ان اے وے. میری امی, میرے پیرنٹس, انہوں نے ہماری بہت اچھی تربیت کی. تو مجھے یہ قبول ہی نہیں ہے کہ میرے بچے جب کسی سے بات کریں یا سوسائٹی میں جائیں تو لوگ یہ کہیں, جب میرے بچے جتنی مرضی بڑی بزنس امپائر کھڑی کر لیں, جتنے مرضی وہ بڑے کامیاب ہو جائیں کریئر میں, لیکن انہیں سب سے پہلے اچھا انسان بننا ہے. جو آپ پہلی بات کر رہی تھی وہ بیچ میں رہ گیا تھا, تو میں وہ لون والی بات, کہ دیکھیں سب سے پہلی رسپانسبلٹی یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے اچھی نسل پروڈیوس کرنی ہے, ان کی تربیت, اور پھر ہمیں رول ماڈل بچوں کے لیے بننا ہے. کبھی بھی بچے سچ نہیں بولیں گے جب آپ نہیں بولتے. جب آپ شاؤٹ کر رہے ہیں اسٹاف پہ, توڑ پھوڑ کر رہے ہیں گھر میں, تو وہ سوسائٹی میں کریں گے, وہ انہوں نے سیکھ لیا ہے گھر سے. میاں بیوی جھگڑ رہے ہیں تو وہ کیوں نہیں بیٹھ جا کے جھگڑیں گے؟ تو ہمیں گیجٹ تو اٹس پارٹ آف لائف. اب ہم ایکسکیوز یہ ہے کہ جی وہ وی آر بیزی, یہ وہ. آپ کوالٹی ٹائم, چاہے جو ورکنگ ویمن میں نے کچھ دیکھی ہیں, وہ اتنی رسپانسیبل ہوتی ہیں, وہ گھر کو اچھا مینیج کر رہی ہیں, وہ بیکاز وہ کوالٹی ٹائم دیتی ہیں, ٹائم ڈویژن ان کی ٹھیک ہے. اینڈ دا ویمن ہو آر سٹنگ ایٹ ہوم, وہ بچوں کی اچھی تربیت بھی نہیں کر رہی, دے آر بیزی آن دا گیجٹس, مارننگ شوز, یہ وہ. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی سب سے بڑی کنٹریبیوشن یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنی اولاد کی تربیت اچھی کی. میں ایک ایگزامپل ضرور دوں گی جو آج کل بڑا ٹاپک ہے ہمارے, اور یہ ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے. لوگ سم ٹائمز کرمنلز کے ساتھ بھی سمپیتھیٹک ہو جاتے ہیں کہ جی وہ بیچارے, وہ تو بھائی آپ یہ جو ابھی نور مقدم والی ایک کیس سٹڈی ہے, اس کو خدا را جو اس ملک کی ایلیٹ اینڈ ٹاپ کلاس ہے جو اپنے بچوں کی تربیت پہ دھیان نہیں دیتے, ایک بچہ جس کی آپ نے تربیت ٹھیک نہیں کی, وہ پورے خاندان کو, پورے خاندانوں کی سکسیس کو اڑا کے رکھ دے گا. اس کیس میں ہوا, اٹ واز ٹاپ فیملی, بزنس وائز دے ور ویری سکسیسفل. ہر سب کیا چیز کی کمی تھی, ایک چیز جس پہ انہوں نے فوکس نہیں کیا. اور آج ماں باپ دونوں
मतलब कसूरवार लोग मैं और आप ठहरा रहे हैं ना कि वो बच्चा बड़ा हुआ, नहीं इन्होंने तरबियत की, जिस वक्त तक वो लोगों को मार रहा है उस वक्त भी इन्होंने पर्दापोशी की। तो ये चीज़ लम्हा फिक्री है कि पहली चीज़ हमारी सारी दौलत अपनी औलाद के काम नहीं आएगी, हमारी सारी सक्सेस, हमारी नेक नामी, रिप्यूट सब एट स्टेक आ जाएगी अगर एक बच्चा इस तरह का हो जाएगा। तो प्लीज़ फोकस ऑन योर प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड देन ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करना सीखें जिस रोल में भी हैं। आपका जो रोल है, जो मेरा रोल है, एज ए सोसाइटी हमें कुछ, हम सारी ब्लेम, इस कौम को नशा है, एडिक्शन है ब्लेम गेम की, ऑपोजिशन गवर्नमेंट पे, गवर्नमेंट ऑपोजिशन पे, सोसाइटी, सब कुछ हमें चाहिए कि कोई करके दे। जैसे इन्होंने फरमाया कि भाई क्या हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझते हैं, जहाँ खाली टाइम पे ही पहुँचना होता है, वी आर वेस्टिंग आवर टाइम, देयर टाइम इज़ लाइफ, मनी बाद में है, मतलब वो जो 1 घंटा हमारी ज़िंदगी से निकल गया वो दोबारा नहीं हमें मिलना, तो उसकी बेस्ट यूटिलिटी करने की कोशिश ज़रूर करें। आपने बात की तरबियत की, और तरबियत में एक चीज़ बच्चों को हमने ये भी सिखानी है कि कामयाब हर कोई होना चाह रहा है, इंस्टेंट फेम के पीछे बच्चे पागल हुए फिर रहे हैं, उसमें लड़कियां, उसमें लड़कियां भी शामिल हैं। मुझे ये बताइए, सिर्फ एक चीज़ उसमें ऐड कर लें कि फेम जो होता है ना, इसमें ये डिफाइन कर लें कि ये वाली भी एक शोहरत थी जो मीनारे पाकिस्तान पे की लेने वो गई, लेकिन हुआ क्या, जो फेम आपकी रिस्पेक्ट को कंप्रोमाइज करके आ रहा है, प्लीज वो फेम नहीं है, उसको नाम दे दें डी फेम, कि आप अपने आप को डी फेम करने के लिए ये जो चीजें कर रहे हैं वो ना करें, इसमें आपको कुछ भी नहीं मिलना। या शायद हमें अपने ज़बान में, अपने अल्फाज में सक्सेस को रीडिफाइन करने की ज़रूरत है। अमरीन, बहुत से लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमाने को सक्सेस कहते हैं, बहुत से लोग इंस्टेंट फेम को सक्सेस कहते हैं। आपके नज़दीक कामयाबी की डेफिनेशन क्या है? मेरे नज़दीक कामयाबी की डेफिनेशन इज़ इत्मीनान। अगर मैं मुतमईन हूँ जो कुछ मैंने किया है उस पर, तो आई एम सक्सेसफुल। लाइक मैं अगर अपना बिजनेस चलाऊँ अकेले तो मैं उसमें बहुत ज़्यादा अर्न कर सकती हूँ, बट मेरा जो पैशन है कि मैं अपनी जैसी कई ख़वातीन को सपोर्ट करूँ, जो प्रॉब्लम्स बीइंग बिजनेस वुमन मैंने सहे हैं वो लोग ना सहे, मैं पहले से उनको बता दूँ कि ये आपने करना है, ये आपने करना है, तो आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड, आई फील आई एम सक्सेसफुल। फारूक, आपकी डेफिनेशन क्या है सक्सेस की? व्हाट इज़ सक्सेस टू यू? मेरे लिए सक्सेस ऑब्वियसली जो होना चाहिए फैमिली, सबसे बड़ी बात। दूसरा मेरे क्लाइंट्स, कि जब वो मेरे पास आते हैं उनका काम मैं अच्छे तरीके से करती हूँ, तो वो अगर वो खुशी खुशी जाते हैं, मेरा सारा काम अल्हम्दुलिल्लाह रेफरेंस पे है। और सबसे बड़ी मुझे जो अच्छी चीज़ लगी मुसरत साहिबा की, कि इतनी पॉजिटिविटी मैंने पहली पॉलिटिशियन है जिनके अंदर देखी है जो फैमिली की बात कर रही है। ये देखिए, एक हमने एक और मिथ बर्स्ट कर दी कि सारी पॉलिटिशियन नहीं है, लाइक माशाल्लाह उनको देख के लग रहा है कि वो एक बड़ी अच्छी पॉलिटिशियन, और मुझे उनकी बातें पर्सनली बड़ी अपील कर रही हैं, क्योंकि फैमिली वाकई वो पहला यूनिट है जिससे माशरा चलता है। आप अगर अच्छी बिजनेसमैन है और आपके बच्चे वो नूर मुकद्दम वाला सिलसिला है वो कर रहे हैं, तो वाकई क्या फ़ायदा है ऐसी सक्सेस का? कोई कामयाबी, कोई तरक्की नहीं है। मैं खुद अगर अपने काम को एक्सपैंड कर दूं, दूसरे शहरों में जाऊं, मेरा काम बढ़ जाए, लेकिन मैं इसलिए नहीं करती कि मेरे बच्चे डिस्टर्ब ना हो। मैं उतना काम करती हूँ जिसमें मैं वक्त पे घर पे पहुँच के उनका होमवर्क चेक कर लूँ, या उनकी बेसिक नीड्स को देख लूँ, वो क्या कर रहे हैं, उनसे गपशप लगा लूँ, उनको कुछ पका के बना दूँ। तो मेरे लिए सक्सेस में पहले मेरी फैमिली है, उसके बाद मेरा काम है। यानी कि कामयाबी वही है जो आप अपने बच्चों, अपनी फैमिलीज, अपने सिबलिंग्स, अपने वालिदैन के साथ शेयर करें। क्योंकि अगर आप एक अकेले कमरे में बैठे हैं, सबसे नाराज, सबसे दूर, आप कैसे एम्पावर्ड हैं? आप किसके साथ अपनी कामयाबी, अपने अवार्ड्स को सेलिब्रेट करेंगे? मीडिया प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल, बड़ा ज़रूरी है हमारे यहाँ। मुसर्रत साहिबा, आप तीनों से बल्कि मैं ये पूछना चाहूँगी, कुछ ब्रांड्स ऐसे हैं जो हमारी बच्चियों को एम्पावरमेंट के नाम पर कहते हैं रंग गोरा कर लें तो आप एम्पावर्ड होंगी, आपकी स्किन मुलायम हो जाएगी तो आप एक बड़ी ज़बरदस्त स्पोर्ट्स वुमन बन सकती हैं। लेट्स चेंज द नैरेटिव, क्योंकि वो कहते हैं ना कि यू कैन नॉट एम्पावर वुमेन बाय टेलिंग देम दे आर नॉट गुड इनफ। आप अच्छी नहीं हैं लेकिन आप एम्पावर्ड हैं। दिस इज़ अ रॉन्ग स्टैंड। हमारी बच्चियाँ दे फॉल प्रे टू इट। वो कहती हैं हाँ शायद हम भी रंग गोरा करने वाली क्रीम लगा दें तो शायद। वो ख़वातीन जो अभी पीक पोजिशंस पे हैं, पीपल हु आर इन द पावर, वो इंडोर्स कर रही हैं इन ब्रांड्स को, उन ख़वातीन को क्या कहना चाहेंगी आप? मेरा मैसेज ये है कि ये इशू ही थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का, आई एम सॉरी जी, और जहाँ पे एजुकेशन नहीं है जी, मतलब जो पोजेशंस, कुछ लोग जो है ना उनको लगता है कि देखें जब आप अंदर से खाली हैं ना, आपके अंदर कुछ नहीं है, ये खाली है, तो आप जो मर्ज़ी पहन लो, दुनिया जहान के ब्रांड्स ले आओ,
ब्रांड्स अप्लाई कर लो, कोई इम्पैक्ट नहीं आने वाला किसी जगह पे भी, ना सोसाइटी में, ना आप किसी को इम्प्रेस कर सकते हैं। वो इतनी सतही और इतनी टेम्परेरी होती हैं, और उनके ऊपर तो किसी पढ़ी लिखी और किसी करियर वाली खातून को तो मेरा ख्याल है सोचना भी नहीं चाहिए। पर्सनालिटी की जो डेफिनेशन है वो ये है कि आपका IQ, आपका EQ, और फिर आपका बिहेवियर, आप सोसाइटी में आसानियां पैदा करने वाले हैं या नेगेटिव पर्सन है, ठीक है ना। देखिए कामयाबी है क्या, कामयाबी ये है कि जिस इन्वायरमेंट में आप हैं, जिस मुल्क में आप हैं, जिस घर में आप हैं, वहाँ पे नेट रिजल्ट क्या है, आपने सोसाइटी में चेंज कितना लेके आए। सोसाइटी में चेंज तब आएगा जब आपके घर में भी तो हो ना, आपके घर वाले आपसे खैर ले नहीं रहे और आप चले हैं सोसाइटी को चेंज करें, सोसाइटी कैसे चेंज हो सकती है, आप वही इंसान हो ना। तो नेट रिजल्ट उसका आपने हमेशा सेल्फ अकाउंटेबिलिटी इस कॉम को करनी चाहिए, ये ब्लेमिंग से हट के ना कि मैंने क्या अच्छा किया, ये सीखना चाहिए, इसकी प्रैक्टिस करें और अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना सीखें तो आपकी इस्लाह होगी। जो इंसान अपनी गलतियों को सही कहते हैं वो कभी ठीक नहीं हो सकते, मुआशरे को ठीक नहीं कर सकते। जब हम मानेंगे प्राइम मिनिस्टर की एक चीज़ जिसको मैं इतना वैल्यू करती हूँ और हम भुगतते हैं सारा दिन, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जी फलां चीज़ पे यू टर्न ले लिया। भाई अगर एक रॉन्ग डिसीजन सपोज है उसको रियलाइज करें, उसको ये बहुत बड़े आदमी का, बहुत बड़े ब्रेन, दिल, जिगर वाले का हौसला होता है कि आप अपनी गलती को एक्सेप्ट करें और उसको करेक्ट करें। ये इंडिविजुअल्स में भी होना चाहिए। तो सक्सेस आप ये देखेंगे कि यू विल फील गुड कि आपके घर में, मुआशरे में, मेरे जैसे एज ए PTI में मेरा जो रोल है उसमें मेरा नेट रिजल्ट ये निकले कि मेरी फैमिली, बच्चे, मेरा मुआशरा, सोसाइटी, जिस रोल जो मुझे मिला उसमें जब मेरे बच्चे मेरे बाद किसी जगह पे जाएं तो उनको बताया जाए कि आपके पेरेंट्स ने ये अच्छे काम किए थे, वो हमारे अच्छे नाम को एंजॉय करें विद रिस्पेक्ट। फरूख, मीडिया की हम बात करें और हम ड्रामास देखते हैं, हम टॉक शोज़ देखते हैं जिसके अंदर बहुत सतही बातें होती हैं, बहुत ही आर्टिफिशियल कॉन्वर्सेशंस हो रही होती हैं, जिसमें मेकअप किस तरह करना है, हाउ टू लुक ब्यूटीफुल, कोई अंदर से एम्पावर करने की बात नहीं करता। मुझे ये बताइए कि इन ड्रामास का क्या इम्पैक्ट होता है हमारी यंग बच्चियों पर, यंग लड़कियों पर, जिसमें कहानी ये दिखाई जाती है कि एक लड़की की ज़िंदगी का सारा महवर एक आदमी को छीनना है। तो कहाँ गई एंटरप्रेन्योरशिप, कहाँ गई एम्पावरमेंट? तो मीडिया प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल। मीडिया में काम करने वालों को आप क्या कहेंगी? मैं उन्हें यही कहूँगी, मेरे पास मेरा तो काम है, बिजनेस है, लोग आते हैं अक्सर, जो जैसे रंग गोरा करने की बात है, पहले मैं थोड़ा सा उसको कंटिन्यू करना चाहूँगी। मेरे पास दिन में 2 से 3 लोग आके इस ख्वाहिश का इजहार करते हैं, हमें गोरा करते हैं। मैं उन्हें कहती हूँ कि गोरा होना पॉसिबल नहीं है कि आप ये सोचें कि आपने कुछ एक चीज़ अप्लाई की और आप गोरे हो तो जाएंगे, फिर आप उसके रिजल्ट्स भी भुगतेंगे कि आपकी स्किन बर्न हो जाएगी। जैसे ये छोटी छोटी क्रीम्स आती हैं, पर्ल क्रीम्स आती हैं, आप लगाते हैं, आप बिल्कुल बहुत खूबसूरत दिखते हैं, लेकिन आपके हाथ और कान काले ही रहते हैं। तो मैं उनको लोग गर्दन को पे भी कुछ लगाने तो वो कुछ आप रंग बिरंगे से हो यही जाते बात समझाती हूँ कि आप अपनी स्किन की हेल्थ पे फोकस करें। जो आपका कलर है वो अल्लाह ने बनाया है, बेहतर हो सकता है अगर आप सन ब्लॉक लगाएं। बहुत से लोगों का कलर वाइट होता है लेकिन वो सन से टैन होते हैं, केयर नहीं करते। तो मैं उनको बोलती हूँ कि स्किन केयर पे फोकस करें। बाकी जो आप बात कर रही हैं मीडिया की, तो इतने बुरे हालात हैं। ये जो हमारी सोसाइटी में हमारे इर्द गिर्द हो रहा है कि हम देख रहे हैं कि ये जो एप्स आ गई हैं जिन पे बच्चे जो हैं वो कर रहे थे कि अपने आप को डिस्प्ले कर रहे हैं, जगह जगह दिखा रहे हैं, उनका भी बड़ा रोल है। हमें ये याद पड़ता है कि हमें तो छत पे जाना भी अलाउ नहीं था। अगर आप रहीम यार खान से थे तो आपकी भी ऐसी फैमिली होगी। हमारे पास फ़ोन की इजाज़त नहीं थी। घर के अंदर PTCL लगा हुआ था, अटेंड करने की इजाज़त नहीं थी। अटेंड हमारे वालिद ही किया करते थे। वालिद या अम्मा या फ़ोन जी, यहाँ कुछ स्पेसिफिक लोग थे। एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, इन्हीं गैजेट्स में रहते हुए हमने ट्रेनिंग करनी है। ये तो इससे ज़्यादा बल्कि एडवांसमेंट आ गई है। ब्लॉक कर देना या शन कर देना, दैट इज नॉट द सॉल्यूशन। अभी जो हालात हैं, लाइक जैसे मेरे बच्चे हैं तो मैंने उनको बताया है कि उनको एजुकेशन दी है कि सही क्या है, गलत क्या है। ये एजुकेशन हमारे पेरेंट्स से हमें नहीं दी थी। हमारे दरमियान बड़ा कम्युनिकेशन गैप था। आज का 9 साल का बच्चा वो चीज़ें जानता है जो हमें
20 साल में पता चली थी। तो अभी आपने अपने बच्चों को ट्रेन करना है, उनको कि उस समझाना है, टेक्नोलॉजी को वो यूज पॉजिटिवली यूज करें, पॉजिटिव करें, constructive way और में आप करें। उन्हें खुद बैठ के नेगेटिव एक्सप्लेन कर दें कि बेटा ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, और आपने नेगेटिव पाथ चूज़ नहीं करना। जो चीज़ें हमारा मुआशरा, हमारी माएँ मिस कर रही हैं, शायद वो खुद उस चीज़ से झिझक रही Realize नहीं हो रहा हैं, या शर्मा रही हैं, या एजुकेशन नहीं है, लेकिन वो जो आप देख रहे हैं कि आप कमरे में जो कर रहे हैं, आप उसकी वीडियो बना के सोशल मीडिया पे लगा रहे हैं। सोशल मीडिया को एक जो पॉजिटिव रोल था वो बड़ा डार्क प्ले भी कर रहा है, और अब नेगेटिव होता जा रहा है। अमरीन इज़ अ वंडरफुल मदर ऑफ 3 ब्यूटीफुल डॉटर्स। अमरीन, आपकी तरबियत में ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप हमेशा अपनी बेटियों को एक बात कहती हैं, मैं आपके अराउंड हूँ या ना हूँ, अल्लाह इज़ वॉचिंग यू। क्या कहना चाहेंगी आप बेटियों की तरबियत को लेकर? मेरी तो बेटियां ही हैं, इसलिए मैं उन पे एम्फसाइज कर रही हूँ। जबकि हमें बेटा हो या बेटी हो, तरबियत इज सेम। अल्लाह पाक का डर हर ह्यूमन बीइंग को होना चाहिए। एक वही डर है जिसकी वजह से हम कई चीज़ें करने से लाइक गलत कर रोकते हैं।